घर वालों ने मेरी मर्जी के खिलाफ मेरी शादी करवा दी। ऐसा नहीं था कि मैं किसी और को पसंद करता था। मैं भी रुकैया से शादी इसीलिए नहीं करना चाहता था क्योंकि उसकी उम्र बहुत कम थी। खैर, किसी ने मेरी बात न सुनी और मेरी शादी रुकैया से कर दी, जो मेरी रिहाना भाभी की बहन थी। रुकैया दुल्हन बनी बेड पर बैठी थी। मैं जैसे ही उसके करीब आया और उसके गुलाबी होंठों पर अपनी उंगली फेरनी शुरू की, उसने मेरा हाथ पीछे किया। कहने लगी, हाथ पीछे करो अपना। मैंने कहा, क्यों करूं? बहुत शौक था तुम्हें शादी करने का। अब क्या हुआ? बड़ा मुस्कुरा मुस्कुरा कर स्टेज पर बैठी हुई थी। तुम्हें भी तो पता चले शादी की रात को होता क्या है। आज तुम्हारे होश उड़ा कर रख दूंगा। मेरी बात सुनकर वो कुछ घबराई और कहने लगी, देखो मुझे ऐसी बेशर्मी अच्छी नहीं लगती, इसीलिए मुझे हाथ लगाने की कोशिश मत करना। ये कहकर वो घबराई हुई हालत में खड़ी हो गई। मैं भी खड़ा हो गया। मैंने कहा, बेशर्मी तो होगी मिस रुकैया। मैंने कहा, तुम्हें पता है शादी की रात शोहर क्या करता है? कहने लगी, मुझे बच्ची मत समझो, मुझे पता है सब कुछ। ये सुनकर मुझे जरा सी हैरत हुई। मैंने कहा, क्या होता है, जरा मुझे भी तो पता चले। जिस कदर वो लाओ भाली थी, मुझे नहीं लगता था उसे कुछ भी पता है। कहने लगी, शादी के बाद शोहर मुंह दिखाई नहीं अच्छे खासे महंगे तोहफे देता है। मैंने कहा, वो तो मैं दे चुका। कहने लगी, उसके बाद शोहर बीवी को एक लंबा चौड़ा लेक्चर देता है कि अम्मी अब्बू का ख्याल रखना, उनकी खिदमत करना, बदतमीजी मत करना, वगैरह वगैरह। मैंने कहा, ये सारी बातें तो तुम्हें पहले से पता है, माशाल्लाह से काफी समझदार हो तुम, मुझे ये सब कहने की तुम्हें जरूरत ही नहीं है। वो कहने लगी, और क्या, सब पता है सास ससुर को कैसे काबू में करते हैं। मैंने ताज्जुब से उसे देखा। मैंने कहा, अच्छा चलो ये तो तुम्हें पता है, इसके बाद क्या होता है? कहने लगी, लाइट बंद हो जाती है और फिर सुबह हो जाती है। बस मैंने फिल्मों ड्रामों में यही सीन देखे हैं। उसकी बात सुनकर मैंने तो पहले उसे बेसाख्ता घूर कर देखा। मैं उसके कुछ करीब हुआ और धीरे से कहा, असल काम तो लाइट बंद करने के बाद होता है। वो मेरी बातों पर हिचकिचाने लगी। मैंने कहा, तुम चेंज तो करो मेरी जान, फिर तुम्हें बताता हूँ। मैंने उसके रुखसार पर हल्की सी चुटकी काट कर कहा। वो अच्छी खासी घबरा गई। फिर अलमारी में से कहीं एक सादा सा लिबास निकाला और वॉशरूम में चली गई। कुछ देर के बाद बाहर आई तो मेकअप धुल चुका था। अपने खुले बालों की वो चुटिया बनाने लगी। मैंने कहा, बालों को खुला रहने दो, ऐसे अच्छे लग रहे हैं। मैंने उसका हाथ उसके बालों से पीछे कर दिया, फिर उसका बाजू जरा सख्ती से पकड़ा और बेड पर ले आया। उस वक्त कमरे में बस लैंप की रोशनी जल रही थी। मैंने कहा, हाँ तो रुकैया, अब बताओ, बुझाऊं लाइट? मेरी बात सुनकर वो कुछ घबराई हुई कहने लगी, नहीं मुझे डर लग रहा है। मैंने कहा, अभी से? अभी तो मैंने कुछ किया भी नहीं और तुम्हें डर भी लगने लगा? जब करूंगा तब क्या होगा? तब तो तुम्हारी चीखें निकलने लगेंगी। शादी ब्याह कोई गुड्डे गुड्डी का खेल थोड़ी है, बड़ा कुछ सहना पड़ता है एक लड़की को। मैं उसे डराना चाहता था, मैं उसे शादी के रिश्ते से खौफजदा करना चाहता था ताकि रुकैया नामी ये लड़की घर ही ना संभाल सके और मैं अपने घर वालों पर ये बात साबित कर सकूं कि एक ही घर से दो बहनें लाना उनका गलत फैसला था। वो बेहद नर्वस थी, चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई थी। वो कहने लगी, नहीं भाई, मुझे लाइट बंद नहीं करनी, मैं लाइट जलाकर ही सोऊंगी। मैंने उसके दोनों हाथ पकड़ लिए। मैंने कहा, रुकैया यूं तो नहीं होगा ना, लाइट तो बंद करनी पड़ेगी। आखिर तुम्हें लाइट बंद करने के पीछे की कहानी भी तो पता चलनी चाहिए कि क्या होती है शादी। शादी का बहुत शौक था ना तुम्हें? अच्छे कपड़े, जेवरात, मुंह दिखाई, महंगे तोहफे, ये सब देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन असल हकीकत कुछ और होती है और वो मैं तुम्हें आज बताऊंगा। मैंने लैंप ऑफ किया और बड़े जोर से उसकी कलाई पकड़ी, उसे अपने करीब किया। जैसे उसे अपने सीने से जोर से लगाया, वो चिल्ला उठी, फौरन से मुझसे पीछे हट गई और लैंप ऑन कर दिया। कहने लगी, मुझे आप ही के पास जाना है। वो बेहद घबरा चुकी थी, अब तो आंसू बहाने लगी थी और मेरा मकसद भी पूरा हो गया था। मैं तो उसे डराना ही चाहता था। मैंने कहा कि चलो चलो, नखरे मत दिखाओ, लेटो यहाँ, वरना मैं सख्ती करूंगा। अभी मैं प्यार से सब कुछ कर रहा था, हालांकि मैंने उसे बड़ी सख्ती से खुद के साथ लगाया था। वो फौरन से खड़ी हुई और कमरे से बाहर चली गई। उसने साथ भाई का दरवाजा बुरी तरह से खटखटाया। मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई कि बहुत शौक था ना मेरे भाई को शादी का, उनकी खुदगर्जी का, उन्हें मुंह तोड़ जवाब अब मिलेगा। साथ भाई के साथ साथ मेरी अम्मा के कमरे का दरवाजा भी खुला। मैं भी कमरे के दरवाजे पर खड़ा हो गया। वो रिहाना भाभी के साथ लगी रोए जा रही थी। कहने लगी, आप ही, मुझे आपके साथ सोना है। ये सुनकर साथ भाई का मुंह हैरत से खुला। भाभी रुकैया के रोने से परेशान थी। कहने लगी, क्या हुआ तुम्हें रुकैया? कहने लगी, मैं हसन के कमरे में नहीं जाऊंगी, मुझे आपके साथ सोना है। भाई बेहद परेशान नजर आ रहे थे। भाभी उससे वजह पूछने लगी, लेकिन वो क्या वजह बताती। उसने कुछ नहीं बताया और वो भाभी के कमरे में चली गई और बेड पर जाकर बैठ गई। मेरी वालदा कहने लगी, हसन इससे क्या हुआ? शादी पर तो बहुत खुश थी।
میں نے کہا بہت شوق تھا آپ کو چھوٹی لڑکی سے شادی کرنے کا، اب دیکھ لیں اس کا بچپن۔ ہاتھ پکڑا نہیں واویلا مچا دیا، سنبھالیں اب اسے خود۔ یہ کہہ کر میں اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پہ لیٹ گیا اور سکون کی گہری سانس لی۔ اس سے پہلے کہ میں سوتا، 7 بھائی بڑے غصے سے تکیا پکڑے میرے کمرے میں آئے اور زور سے تکیا بیڈ پہ پھینکا اور بیٹھ گیا۔ میں نے پلٹ کر ان کی طرف دیکھا، کہنے لگے ہاتھ ہلکا نہیں رکھ سکتے تھے بیوی پر؟ میں نے کہا میں نے بس ہاتھ پکڑا تھا بھائی، اب ہاتھ بھی نہ پکڑتا، مجھے کیا پتا تھا وہ تماشا کھڑا کر دے گی۔ وہ کہنے لگے میری رات بھی کالی کر دی۔ میں نے کہا میں نے کیا کیا ہے، میری غلطی کیا ہے؟ ارے جب 17 سال کی لڑکی کو دلہن بنا کر کمرے میں بھیجیں گے تو یہ سب کچھ تو ہوگا نا۔ عقل اسے ہے نہیں، وہ تو بس شادی اس لیے کر رہی تھی کہ منہ دکھائی میں مہنگے تحفے ملیں گے، نئے نئے کپڑے ملیں گے، اور اسے تھوڑا بہت بھی معلوم نہیں تھا کہ شادی کیا ہوتی ہے۔ رات آپ کی نہیں میری بھی کالی ہوئی ہے، اس لیے چپ چاپ سو جائیں۔ یہ کہہ کر میں نے بلب آف کیا اور سو گیا، لیکن بھائی کو تو شاید نیند نہیں آ رہی تھی، کروٹوں پہ کروٹیں بدلے جا رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی سکون سے سو جاؤ، مجھے بھی سونے دو۔ کہنے لگا تجھے نیند آ رہی ہے، بدھو کہیں کا، بیوی کو کچھ وقت ہی دے دیتا، میری رات تو کالی نہ ہوتی۔ میں نے دل میں کہا آپ کی بے رخی کا یہی جواب ہونا چاہیے۔ میں روتا رہا، کہتا رہا بھائی میرے لیے کچھ نہ کچھ کرو، لیکن نہیں، اب مزہ آ رہا ہے نا جب بیوی کے بغیر شادی کی رات گزارنی پڑے گی۔ بہت اچھا ہوا یہ تو، آگے دیکھے تو صحیح اس نادان لڑکی کو میں کتنا ڈراتا ہوں۔ روز آ کر آپ کے کمرے میں سوئے گی اور آپ یہاں میرے کمرے میں۔ میں نے دل میں ارادہ کر لیا تھا کہ میں اپنے ماں باپ کی اس بات کو جھٹلا کر رکھوں گا کہ ایک گھر سے 2 بہنیں لانی ہی نہیں چاہیے، اور اگلی 7 نسلوں تک کوئی بھی یہ غلطی نہیں کرے گا۔ بہرحال اگلی صبح بھابھی اور رقیہ دونوں ہی کمرے سے ایک ساتھ باہر آئی۔ امی ناشتہ بنا کر رکھ چکی تھی۔ میرے بھائی کا موڈ بڑا خراب تھا، بار بار بھابھی کو دیکھ رہے تھے۔ وہ بیچاری نظریں چرا رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو کہ میرا کیا قصور ہے۔ رقیہ جب بھی مجھے دیکھتی تو میں اس سے گھورنے لگتا، وہ فوراً سے گھبرا کر نظر نیچے کر لیتی۔ میں چاہتا تھا کہ اس کے دل میں اپنا خوف برقرار رکھوں تاکہ وہ میرے قریب اور کمرے میں آنے کی کوشش ہی نہ کرے۔ میں تو اپنے دل میں بڑا مطمئن تھا کہ اب یہ لڑکی میرے کمرے میں نہیں آنے والی۔ پورا دن وہ بھابھی کے کمرے میں ہی رہی اور بھائی پورا دن لاؤنج میں چکر کاٹتا رہا کہ 2 گھڑی ان کو بھی بیوی کے ساتھ نصیب ہو جائیں۔ لیکن میں بڑا خوش تھا، مزے سے اپنے کمرے میں رہا، پھر دل کیا تو دوستوں میں چلا گیا۔ شام کو ولیمے کی دعوت تھی، ولیمہ بھی ہو گیا، لیکن آج بھائی بڑے تپے ہوئے تھے۔ انہیں دیکھ کر میری ہنسی نہیں رک رہی تھی۔ رقیہ میرے پاس بیٹھی تھی، میں نے اس کا بازو پکڑا، زور سے دبایا اور اس کے کان کے قریب ہو کر کہا کہ کل تو بچ گئی تھی، آج کیا کرو گی؟ کب تک بچو گی مجھ سے؟ آنا تو اب تمہیں میرے ہی کمرے میں ہے، اور آج تو تم ویسے بھی بڑی پیاری لگ رہی ہو، آج تو میں واقعی تمہیں کچا کھا جاؤں گا۔ آج وہ بالکل چپ چاپ گمسم بیٹھی ہوئی تھی، کل والی ساری شوخیاں اس کی ایک ہی رات میں ختم ہو چکی تھی۔ وہ بار بار میرے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد میں نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ ولیمہ بھی اپنے اختتام پر پہنچ گیا۔ بھائی نے بھابھی کو صاف کہہ دیا کہ آج چاہے تمہارے کمرے کا دروازہ کوئی بھی پیٹے یا توڑ دے، دروازہ نہیں کھولو گی۔ اسی لیے وہ رقیہ کو سمجھا رہی تھی کہ دیکھو اس طرح سے نہیں کرتے، لیکن وہ اپنی آپی کے دونوں ہاتھ پکڑ کر لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ وہ کہنے لگی مجھے نہیں جانا اس کے کمرے میں، مجھے اس سے بہت ڈر لگتا ہے۔ بھابھی اسے سمجھانے لگی کہ ایسے کچھ نہیں ہوتا، وہ تم سے محبت کرتا ہے، تمہیں کچھ بھی نہیں کہے گا۔ وہ کہنے لگی آپ کو نہیں پتا نا، مجھے پتا ہے، میں نہیں جاؤں گی، مجھے نہیں کرنی کوئی شادی وادی، مجھے آپ ابا کے گھر بھجوا دیں، میں وہاں رہ لوں گی۔ دیکھو یہ سب اب تو نہیں ہو سکتا نا، اس وقت تو تمہیں کوئی اعتراض نہیں تھا، تم نے کہا تھا ٹھیک ہے تمہیں شادی بھی کوئی اعتراض نہیں۔ وہ کہنے لگی مجھے کیا پتا تھا کہ یہ ہوتی ہے شادی، مجھے نہیں پتا تھا، میں نہیں جاؤں گی حسن کے کمرے میں۔ بھائی اپنے کمرے کے دروازے کے پاس ہاتھ باندھے کھڑے بھابھی کو گھورے جا رہے تھے۔ وہ بار بار نظریں چرا کر رقیہ سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی، اسے سمجھا رہی تھی کہ حسن تمہیں کچھ نہیں کہے گا، کچھ تو عقل مندی کا مظاہرہ دکھاؤ، کیا بچپنا ہے، دیکھو اس طرح نہیں کرتے۔ لیکن وہ رونے لگی، کہنے لگی نہیں نا آپی پلیز مجھے گھر بھجوا دیں، میں اپنے کمرے میں ہی تھا، دروازہ کھلا ہوا تھا، لیکن اندر سے ہی سارا نظارہ دیکھ رہا تھا۔ بڑی مشکل سے بھابھی نے اسے سمجھا بجھا کر اپنے کمرے کا رخ کیا، لیکن وہ کمرے میں نہیں آ رہی تھی، باہر صوفے پر بیٹھی اپنی انگلیاں مروڑے جا رہی تھی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی کہ جیسے کمرے میں آئے گی تو اس کی جان نکل جائے گی۔ یہ دیکھ کر میں بڑا مطمئن تھا، لیکن میں یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ اس قدر خوفزدہ ہو جائے گی کہ وہ چپ چاپ کمرے میں آئی، مجھ سے بات کیے بغیر اس نے الماری کھولی، اس نے کمرے کا دروازہ تک بند نہیں کیا، الماری سے اپنا ایک لباس نکالا اور واش روم میں چلی گئی۔ میں اس کی ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہا تھا۔
وہ باہر آئی تو بالکل ساکت تھی۔ پھر آہستہ سے اپنا تکیہ اٹھایا، کمبل اٹھایا، باہر جانے لگی۔ میں نے کہا تم کہاں جا رہی ہو؟ کہنے لگی میں باہر لاؤنج میں سوؤں گی، مجھے آپ کے ساتھ نہیں سونا۔ میں نے کہا مرضی ہے تمہاری، اچھا یہ لائٹ بند کر دو اور دروازہ بند کر کے چلے جانا۔ وہ فوراً سے مان گئی۔ یہاں تک تو سب کچھ ٹھیک تھا، وہ مجھے کچھ بھی نہیں کہتی تھی۔ زیادہ تر وقت اس کا بھابھی کے ساتھ گزرتا یا پھر میری امی کے ساتھ۔ وہ ان کے ساتھ بیٹھی رہتی، گپے مارتی رہتی، ہنستی رہتی، لیکن جیسے ہی میں آفس سے آتا مجھے دیکھ کر اسے جیسے سانپ سونکھ جاتا تھا۔ بھابھی نے تو کچن سنبھال لیا تھا، لیکن وہ مہارانی کچن کا کوئی کام نہیں کرتی تھی۔ بس اس کا ایک ہی کام تھا میری اماں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنا، ہنسنا، لطیفے سنانا۔ ابا بھی اس کی کمپنی میں بڑے خوش رہتے۔ جب سب سو جاتے تو وہ بھی لاؤنج کے صوفے پر آرام سے سو جاتی، اور پھر صبح سب کے اٹھنے سے پہلے بس کمرے میں آ کر تکیہ پھینک دیتی تھی، لیکن کمرے کے اندر نہیں آتی تھی۔ 15 دن گزر گئے تھے۔ ابا نے کہا کہ سب سے پہلے ہنی مون پر سعد اور ریحانہ جائیں گے، جب وہ واپس آ جائیں گے پھر حسن اور رقیہ کو بھجوا دیں گے۔ بھائی اور بھابھی تو بہت خوش تھے۔ رقیہ بڑی اداس ہو رہی تھی۔ وہ کہنے لگی آپ ابھی کیوں جا رہی ہیں؟ مجھے بھی ساتھ لے جائیں، میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہی گھوم کر آ جاؤں گی، مجھے حسن کے ساتھ نہیں جانا۔ بھابھی اسے سمجھاتے ہوئے جا چکی تھی۔ اب وہ بھائی کے کمرے میں جا کر سو جاتی، لیکن مجھے کچھ ہونے لگا تھا۔ آخر میری بیوی تھی۔ شروع میں تو ابا اور بھائی کی وجہ سے میں نے یہ سب کر دیا، لیکن اب دل چاہتا تھا وہ کمرے میں آئے، مجھ سے باتیں کرے۔ کچھ فطری سے جذبات بھی تھے جو اب تنگ کرنے لگے تھے، لیکن جس قدر میں اسے خوف زدہ کر چکا تھا وہ تو مجھے دیکھتے ہی خوف کھانے لگتی۔ ایک بار مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، میں نے سوچا کہ مجھے رقیہ سے اپنے رویے کی معافی مانگ لینی چاہیے اور اسے اپنے کمرے میں لانا چاہیے، اسے وہ سب کچھ دینا چاہیے جس کی وہ حقدار ہے، اور میں بھی کب تک اس سے دور رہ سکتا تھا؟ آخر جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا۔ پھر میں اپنے کمرے سے باہر آیا، میں نے بھائی کے کمرے کا لوک گھمایا تو دروازہ لاک تھا۔ میں نے ہلکی سی دستک دی لیکن اندر بالکل خاموشی تھی۔ پھر ہلکی سی دستک دی لیکن کوئی رسپانس نہ تھا۔ میں نے کمرے کی کھڑکی کھولی تو وہ بے خبر بیڈ پر سوئی ہوئی تھی۔ اس کے بالوں کی لٹیں ہوا سے اس کے چہرے پر بکھری ہوئی تھی اور اس کے حسن کو اور بھی زیادہ دوبالا کر رہی تھی۔ شاید میری ہی نظر بدلنے لگی تھی۔ بس میں نے سوچا بہت ہو چکا، میرا غصہ تو کب کا ختم ہو چکا تھا۔ میں بھی چاہتا تھا کہ میری زندگی نارمل لائف کی طرح آئے، اور بھائی کو گئے ہوئے ابھی 8 دن ہوئے تھے اور مزید 8 دن بعد ان کی واپسی تھی۔ پھر مجھے رقیہ کے ساتھ جانا تھا۔ میں چاہتا تھا اس سے پہلے میں رقیہ کے ساتھ دوستی کر لوں۔ میں نے دھیرے سے رقیہ کو آواز دی، لیکن وہ بڑی گہری نیند میں سو رہی تھی۔ کمرے کی کھڑکی اتنی بڑی نہیں تھی کہ میں اس سے اندر جا سکتا، اسی لیے شیشے کو کھٹکھٹایا۔ اٹھو۔ یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں میری آواز اماں ابا کے کمرے میں نہ چلی جائے۔ بامشکل ہی اس نے اپنی خمار آلود آنکھیں کھولی، مجھے کھڑکی کے پاس دیکھ کر وہاں آ گئی۔ مجھ سے کہنے لگی کیا ہے؟ میں نے کہا یہ کیا تماشا بنا لیا تم نے، چلو اپنے کمرے میں آؤ۔ لیکن یہ سن کر وہ پھر سے گھبرانے لگی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی مجھے نہیں آنا، میں یہاں ٹھیک ہوں۔ میں نے کہا رقیہ اچھا نا، آئی ایم سوری، میں تمہارے ساتھ کوئی بھی حرکت نہیں کروں گا، بس تم میرے ساتھ میرے کمرے میں آؤ۔ لیکن وہ نفی میں سر ہلانے لگی اور کہنے لگی نہیں میں نہیں آؤں گی۔ میں اپنے کمرے میں آ کر اپنا جی جلانے لگا کہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی تو میں نے خود ماری ہے۔ اب وہ کمرے میں کھڑکی دروازہ سب کچھ بند کر کے سوتی تھی، البتہ کھانا اسے ٹیبل پر میرے پاس بیٹھ کر کھانا پڑتا۔ اماں ابا سامنے بیٹھے ہوتے، جیسے ہی وہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھتی میں اس کے برابر والی کرسی پر بیٹھ جاتا، ورنہ جب تک بھابھی تھی تو وہ ان کے ساتھ بیٹھتی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ میری پلیٹ میں چاول ڈال دو، اس نے پلاؤ میری پلیٹ میں ڈال دیا۔ میں نے اپنا پیر اس کے پیر کے اوپر رکھ دیا۔ وہ بری طرح سے چیخی۔ باقی سب میری طرف دیکھنے لگے۔ میں نے بھی اس پر ایک نظر ڈالی۔ وہ میرے پاؤں کے نیچے سے اپنا پاؤں ہٹانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن میں نے بھی پیر کو غصے سے دبانا شروع کر دیا۔ اپنے پیر کا انگوٹھا اس کے پاؤں سے ہوتا ہوا اوپر کی جانب لے جانے لگا۔ وہ اپنا پاؤں پیچھے کرتی تھی، میں پھر اس کے پاؤں تک پہنچ جاتا۔ وہ اس قدر خوف زدہ تھی کہ کھانا ٹھیک سے نہیں کھا پا رہی تھی۔ جب سے بھابھی گئی ہوئی تھی سارا کام اسی کے سر پر آ گیا تھا۔ اماں سے پوچھ کر کھانا بنا لیتی تھی اور ٹھیک ہی بناتی تھی۔ رات کو جب سب لاؤنج میں تھے وہ کچن میں برتن دھو رہی تھی، میں چپ چاپ کچن میں آ گیا، فریج میں پانی کی بوتل نکالی، گلاس میں ڈال کر پانی پینے لگا۔ وہ برتن دھونے میں مصروف تھی۔ پانی پینے کے بعد میں اس کے بالکل پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا اور پیچھے سے اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ وہ بری طرح سے اچھلی، پیچھے پلٹ کر دیکھا تو میں اس کے کندھوں پر اپنا سر رکھ چکا تھا۔ میں نے کہا مجھ سے اتنا کیوں بھاگتی ہو، شوہر ہوں تمہارا۔ کہنے لگی حسن مجھے چھوڑیں پلیز۔ میں نے کہا شرافت سے آج میرے کمرے میں آ جانا، ویسے بھی کل بھابھی اور بھائی واپس آ رہے ہیں، پھر تو تمہیں میرے ساتھ ہنی مون پر بھی جانا پڑے گا،
वहाँ क्या करोगी? रुकैया, अगर आज तुम कमरे में नहीं आई तो कल तो तुम्हें आना ही पड़ेगा, फिर मेरे साथ हनीमून पर भी जाना पड़ेगा। याद रखना, गिन गिन के बदले लूंगा तुमसे। पता नहीं क्यों मैं उससे गलत बात क्यों करता था। मेरा ये कहना था कि वो चिल्लाने लगी। मैंने फौरन से उसे छोड़ दिया। अम्मा अब्बा दोनों किचन में आ गए। कहने लगी क्या हुआ? तो कहने लगी वो कॉकरोच। अम्मा कहने लगी कहाँ है? कहने लगी अभी शेल्फ पे था, पता नहीं कहाँ गया। मैं समझ गया कि वो मुझसे पीछा छुड़वाने के लिए उसने ये सब कुछ किया। मैं गुस्से से अपने कमरे में चला गया। अगले रोज भाभी और भाई भी आ गए। शादी को 1 महीना गुजर चुका था, लेकिन मोहतरमा थी कि मेरी काबू ही नहीं आ रही थी। सबके सोने के बाद वो लाउंज में तकिया रखकर लेट गई। तभी मैं कमरे से बाहर आया, उसकी कलाई पकड़ी। मैंने कहा शराफत से कमरे में चलो। कहने लगी मैंने नहीं जाना, अगर आपने ज़बरदस्ती की तो मैं चिल्लाना शुरू कर दूंगी। मैंने कहा ठीक है चिल्लाओ, शौक से चिल्लाओ। ये कहकर मैंने उसके मुंह पर हाथ रख दिया और ज़बरदस्ती अपने कमरे में ले गया। कमरे की लाइट बंद की और उसे बेड तक लाया ही था कि भाई के दरवाजे के खटखटाने की आवाज़ आई। वो अम्मा का दरवाज़ा खटखटा रहे थे। अम्मा ने दरवाज़ा खोला तो वो कहने लगे रिहाना की तबीयत बहुत ख़राब है, अम्मा आकर देखें उसे। रिहाना की तबीयत बहुत ख़राब है अम्मा, आकर देखें उसे क्या हुआ। बात कुछ ऐसी थी कि मुझे रुकैया को छोड़ना पड़ा। वो भी फौरन कमरे से बाहर निकल गई। भाभी को उल्टी नहीं रुक रही थी, बेहाल हो चुकी थी। मेरी अम्मा ने रुकैया से कहा कि जाओ नींबू पानी बना कर लाओ। वो नींबू पानी बनाकर लाई, भाभी को पिलाया। फिर उन्हें डॉक्टर के पास लेकर गए तो मालूम हुआ कि भाभी उम्मीद से हो चुकी थी, लेकिन डॉक्टर ने बेड रेस्ट का मशवरा दिया था। खुशी की खबर थी, इसलिए मैं भी खुश था कि चलो चाचू बन जाऊंगा। इसलिए हमारा हनीमून कैंसिल हो चुका था, क्योंकि सारे काम की जिम्मेदारी रुकैया पर आ गई थी। भाभी को कमरे तक खाना भी वही देने जाती, संभालती भी वही थी, क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती थी। पूरा दिन निढाल सी रहती। अब तो मुझे उस पर तरस आने लगा था। बहुत कम उम्री में उस पर बहुत जिम्मेदारियां आन पड़ी थी। फिर मेरा उसके साथ रवैया भी अच्छा नहीं था। मुझे खुद ही खुद पर अफसोस होने लगा। बेचारी थक जाती थी, फिर उसे सोफे पे सोना पड़ता। एक दिन मैंने उससे कहा कि देखो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, तुम्हें हाथ तक नहीं लगाऊंगा, लेकिन प्लीज बेड पर आराम से सो जाया करो, कुछ नहीं कहूंगा तुम्हें। कहने लगी लाइट तो बंद नहीं करेंगे। मैंने कहा नहीं करूंगा लाइट बंद। उसके बाद से मैं किचन में उसकी मदद भी करवा देता। एक दिन मैंने उससे कहा कि रुकैया मुझसे दोस्ती करोगी? कहने लगी नहीं, मुझे आपसे दोस्ती नहीं करनी, आप अच्छे इंसान नहीं हैं। मैंने कहा क्यों? मैं क्यों अच्छा इंसान नहीं हूँ? अब तो मैं तुम्हारी हेल्प भी करता हूँ। वो कहने लगी वो तो करते हैं, लेकिन फिर भी मुझे आपसे डर लगता है। मैंने कहा देखो अब तुम्हें मुझसे डर नहीं लगेगा, मैं तुम्हारा दोस्त बन जाऊंगा ना, इसीलिए। कहने लगी आप मुझे अपने साथ तो नहीं लगाएंगे? उस दिन मेरा सांस भी रुक गया था। मैंने कहा नहीं लगाऊंगा, तुम बस मुझसे दोस्ती कर लो। कहने लगी मेरे करीब तो नहीं आएंगे? मैंने कहा नहीं, करीब भी नहीं आऊंगा। वो मेरी बात मान गई, मुझसे बातें करने लगी, कुछ बेतकल्लुफ भी हो जाती थी, हंसती भी थी। रात को जब सारे काम करके फारिग होती तो मैं उसे मोटरसाइकिल पर बाहर ले जाता। काफी अच्छी लड़की थी। मैं अब मान चुका था कि जाने अनजाने में मैंने उसके साथ गलत कर दिया। 9 महीने का अरसा भी गुजर गया। भाभी को एक बार बहुत दर्द उठा। अम्मा की तबीयत ठीक नहीं थी, इसीलिए मुझे और रुकैया को भाई और भाभी के साथ जाना पड़ा। हम दोनों भी बहुत मुंतजिर थे कि देखो क्या होता है, बेटा या बेटी। लेकिन जब डॉक्टर ने बाहर आकर हमें एक ऐसी खबर सुनाई कि हमारे कदमों के नीचे से जमीन निकल गई। कहने लगी मिस्टर साद आपका बेटा हुआ है, लेकिन आपकी बीवी को हम नहीं बचा सके। ये सुनना था कि हमें अपने कानों पे यकीन ही नहीं आ रहा था। ऐसा कैसे हो सकता था? साद भाई तो यूं थे जैसे सांस लेना भूल गए हों। यही हाल रुकैया का भी था। कहने लगे डॉक्टर ये आप क्या कह रही हैं? आप बताएं ना, मेरी बीवी को क्या हो सकता है? वो तो ठीक थी अभी। वो कहने लगे उसका बीपी शूट कर गया था, इसलिए सब कुछ बहुत अचानक हो गया। हम पर तो जैसे कयामत टूट गई। रुकैया की, भाई की, अम्मी की, सबकी बहुत बुरी हालत थी। पहली बार मैंने भाई को यूं फूट फूट कर रोते हुए देखा था। मैं खुद भी कुछ भी समझ नहीं पा रहा था कि ये सब कैसे हो गया, कि एक तरफ मैं भाई को संभाल रहा था, दूसरी तरफ रुकैया को, लेकिन दोनों ही मेरे काबू से बाहर थे। ये खबर जब मैंने अब्बा को सुनाई तो वो भी परेशान हो गए। अब्बा और अम्मा दोनों अस्पताल पहुंच गए। भाई का बेटा अभी तक जो नर्स के पास था, क्योंकि मैं तो उन दोनों को संभालने में लगा हुआ था। अम्मा आई तो रुकैया उनके गले से लगकर रोने लगी। ये खबर जब भाभी के मैके में गई तो उन पर भी कयामत टूट पड़ी। बहरहाल वक्त था जो गुजर गया, लेकिन हमारे घर की तो जैसे खुशियां खत्म हो गई थी। भाभी के बेटे को रुकैया संभालने लगी। वो चुप चुप सी हो गई थी। उसका सारा बचपना, हंसना बोलना जैसे
ختم हो चुका था। भाई भी चुप चुप रहने लगे, बात ही नहीं करते थे। बात करते थे तो लगता था अभी रो पड़ेंगे। एक मैं था जो भाई को तसल्ली देता। 2 महीने गुजर गए। मुझे लगता था जैसे रुकैया अपनी उम्र से काफी बड़ी हो चुकी है। रात को जब वो थकी हारी आकर बेड पर लेटती थी तो अली रोने लगता। भाई का बेटा था, वो उसे पकड़कर चुप करवाने लगी। अब तो मुझे उस पर तरस आने लगा था। मैंने कहा, ऐसे करो, इसे मुझे दे दो, तुम सो जाओ, थोड़ी देर आराम कर लो। उसकी आंखें नींद से भारी हुई रहती थी। कहने लगी, नहीं, आपसे चुप नहीं होगा। मैंने कहा, मैं इसको पकड़ूंगा तो इससे मेरी आदत हो जाएगी। तुम इसके लिए फीडर लेकर आओ, शायद इसे भूख लग रही है। मैंने उसके हाथ से अली को पकड़ लिया। उसने फीडर लाकर दिया। मैंने कहा, तुम आराम करो, मैं पिला देता हूँ। कहने लगी, रहने दो, मैं बाद में सो जाऊंगी। मैंने कहा, अपना भी ख्याल रखा करो, जाओ, मैं इसे देख लूंगा। कहने लगी, आप भी तो ऑफिस से थके हारे आए हैं, छोड़े, इसे मैं संभाल लूंगी। लेकिन मैंने उसके हाथ से अली को लिया और उसे बेड पर बिठा दिया और कहा कि तुम थोड़ी देर सो जाओ। और वो जाकर लेट गई। कुछ ही देर में सो भी गई। काफी देर में अली को बहलाता रहा। वो भी 1 घंटे तक सो गया। फिर मैंने बड़ी एहतियात से उसे रुकैया के पास लिटा दिया, खुद भी लेट गया। उसके चेहरे की तरफ गौर से देखने लगा। उसकी आंखों के नीचे गहरे हल्के पड़ चुके थे। लगता ही नहीं था कि वो 18 साल की है। चेहरे की रौनक तक खत्म हो गई थी। एक बहन का सदमा, ऊपर से इस बच्चे को पालना, फिर पूरे घर की जिम्मेदारी उस पर आ गई थी। अम्मा भी बीमार रहने लगी। भाई अफसरदा से रहते। दूसरे दिन भाई कहने लगे कि मैं अपने दोस्त के साथ तोतिया जाकर काम करना चाहता हूँ, मुझे यहाँ नहीं रहना। यहाँ रहता हूँ तो पल पल रिहाना की यादें परेशान करती हैं, जीने को जी नहीं चाहता। अब्बा ने भी उन्हें इजाजत दे दी। फिर 1 महीने तक वो सऊदीया चले गए। अली मेरी और रुकैया की जिम्मेदारी बन चुका था। एक बार वो बेहद थकी हुई थी। जैसे ही कमरे में आई, सोफे पर मेरे बराबर में बैठ गई। मैं लैपटॉप पर अपना काम कर रहा था। मैंने कहा, क्या हुआ तुम्हें? ऐसे लग रहा था जैसे वो बड़े जब्त से गुजर रही है। एकदम से मेरे साथ लग गई, फूट फूट कर रोने लगी। ऐसा आज पहली बार हुआ था कि वो यूं मेरे साथ लगी। मैंने लैपटॉप बंद किया और एक साइड पर रख दिया। फिर अपना हाथ उसकी कमर पर फैलाकर उसे अपने साथ लगा लिया। मैंने कहा, क्या हुआ तुम्हें? तो वो कहने लगी, हसन, मैं थक चुकी हूँ, मुझसे नहीं होता ये सब कुछ। आप ही थी तो मुझे कोई फिक्र ही नहीं थी। उन्होंने सबको संभाल रखा था। पता नहीं वो इतना सारा काम कैसे कर लेती थी। अब्बा ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। मैं अभी कॉलेज में पढ़ रही थी, मेरी शादी कर दी। जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में होती है। अब देखो ना, अम्मा अब्बा भी ठीक हैं, जिंदा हैं। इलाही उन्हें हमेशा सलामत रखे। लेकिन आप ही अब यहाँ नहीं, इस दुनिया से जा चुकी हैं। यहाँ आने की तरतीब है लेकिन जाने की नहीं। लेकिन मुझसे ये सब कुछ नहीं संभाला जाता। मैं उसे अपनी बाहों में ले चुका था। वाकई उसके साथ ज्यादती हुई थी। 17-18 साल की लड़की की शादी नहीं करनी चाहिए। कम से कम उसकी इतनी उम्र तो हो कि वो शोहर को, घर को संभाल सके। अपने घर से आंख में चोली खेलती हुई आई थी। यहाँ आकर मैंने उसे डरा दिया। उसके साथ बहुत गलत किया। अब उसके बाद हालात कुछ ऐसे पैदा हुए कि उसकी जिम्मेदारियां बढ़ती चली गई। काफी देर वो मेरे साथ लगी रोती रही। मैं उसे तसल्ली देता रहा। मैंने उसे अपना वक्त दिया था, लेकिन एहतियात बरत रहा था क्योंकि अली बहुत छोटा था और हमारी जिम्मेदारी था। और फिर वो कम उम्र भी था। मैं नहीं चाहता था कि उस पर मजीद जिम्मेदारी पड़ जाए। इसीलिए मैं उसके हर काम में उसका साथ देता हूँ। इसीलिए मैं भी ऑफिस से थका हुआ आता था, लेकिन घर आकर मैं उसके साथ किचन में लग जाता, अली को पकड़ लेता। अली मुझे बाबा कहता था, रुकैया को मामा। भाई जब वापस आए तो मेरी वालदा ने उनकी शादी कर दी। उनकी बीवी अच्छी थी, लेकिन रुकैया ने उन्हें अली वापस नहीं दिया। वो कहती थी, ये मेरी बहन की औलाद है, मैं इसे किसी को नहीं दूंगी। फिर वो हमारा आदी भी हो चुका था। वक्त गुजर चुका, लेकिन ये बात समझ में आ गई कि लड़कियों की कम उम्री में शादी नहीं करनी चाहिए। उनसे उनका बचपना और लाड प्यार नहीं छीनना चाहिए, जैसे कि रुकैया का छिन गया था।